अभी हम बोर्ड में जाने की कोशिश कर रहे हैं। पानी में ये किश्ती होती है, तो देखते हैं कि इसका चक्कर कैसे होता है। ठीक है, आप लोगों को दिखाते हैं। बिस्मिल्लाह। खुदा खैर, खुदा खैर। दे सेटा कोशिश वके लग रहा देखो की ना। हाँ ड्राइवर शाती यार बाकी खैर। खुदा खैर, खुदा खैर। वापस दर शमा روبا خیلی نیست که بعد بدی واقعی شابي سلسب شاطر زمان موبايل لك ولا خاص نجي رجي بتلي هذه خبر ولا اللامبو شاله ولا يجي زي الورجي خير. الرحمن الرحيم زاجي سبحان الذي سخر لنا هذا انا كيف اسمه بوكس كورش زاد او كان استعمل كده انت پته ده خو تاسو د غسر باز ورا کړی خو موږ بګیا دا وای अब ठीक है, अब ठीक है ना हरा देगी बैलेंस ठीक है, सिस्टम हरा देगी सर जी सर मोबाइल के اه خير. ما شاء الله. वीडियो स्टार्ट नहीं कर रहे वीडियो खत्म हुआ हाय सर, हाय सर. لازم تبقى فوكس ولا شيء بقى فوكس كيف شكل لازم
हाँ Jadi asyik mau badal deh. Desi onda kida. Kalau belum dia.